तो न बोली मेरे बोल उठे कंगना, नैनों ने तेरे कहा क्या मेरे सजना। कुछ बोलिए हुजूर, ये लब खोलिए हुजूर। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री पर कई दहाइयों तक राज करने वाली खूबरू अदाकार और हिदायतकारा संगीता 14 जून 1947 को पैदा हुई। कराची में अदाकारा मेहताब बानो और फिल्म तकसीमकार सैयद तैयब रजवी के यहाँ पैदा होने वाली शक्ल और दराज कद लड़की परवीन रजवी को संगीता के फिल्मी नाम से फिल्मों में देखा गया। सिर्फ 12 साल की उम्र में बतौर हीरोइन पहली फिल्म कंगन 1969 रिलीज में अदाकार रहमान के साथ नजर आई, जो साबिका मशरकी पाकिस्तान में बनाई गई थी। परवीन की छोटी बहन नसरीन रजवी, जो कविता के नाम से मशहूर हुई, वो भी एक सुपरस्टार थी। बरतानवी निजात अमरीकी अदाकारा जिया खान परवीन रजवी की बांजी थी। संगीता के वालिद फिल्मों की प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन से वाबस्ता थे। वो 1960 से 1990 तक फिल्मी दुनिया में खासे मुतहर्रिक रहे, जबकि वालिदा फिल्म प्रोड्यूसर और स्क्रीन प्ले राइटर थी। उनकी होम प्रोडक्शन PNR के नाम से थी, जिसे परवीन रजवी और छोटी बहन नसरीन रजवी यानी संगीता और कविता के नाम से मंसूब किया गया था। संगीता की पहली शादी साथी पाकिस्तानी अदाकार हुमायूं कुरैशी से हुई थी। इस शादी से उनकी एक बेटी भी हुई। कुछ सालों के बाद ये शादी नाकाम हो गई। इसके बाद संगीता ने मशहूर कारोबारी शख्सियत नवीद अकबर भट्ट से शादी की। 1969 में फिल्म कोहिनूर में चाइल्ड अदाकार के तौर पर काम किया। 1971 में कराची से लाहौर चली गई और लाहौर में बॉलीवुड फिल्मों में पेशावराना जिंदगी का आगाज किया। रियाज शाहिद की फिल्म ये अमन 1971 रिलीज में मुआविन अदाकारा के तौर पर उनके किरदार को पाकिस्तानी अवाम ने खूब पसंद किया। 1976 में उन्होंने अपनी फिल्म सोसाइटी गर्ल 1976 रिलीज को प्रोड्यूस करने और इसकी हिदायतकारी करने का फैसला किया, जबकि इससे पहले वो दर्जनों दीगर फिल्मों में अदाकारी भी कर चुकी थी। वो 12 साल की उम्र से फिल्मों में काम कर रही है, जबकि उनकी छोटी बहन कविता, जिसका असल नाम नसरीन रजवी था, उन्होंने अपने कैरियर का आगाज अपनी बहन की हिदायत में बनने वाली फिल्म सोसाइटी गर्ल से किया। 1976 से लेकर 1993 तक उन्होंने तकरीबन 70 फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए। कविता जल्द ही अदाकारी छोड़कर अमेरिका शिफ्ट हो गई और उन्होंने वही सकूनत इख्तियार कर ली, जबकि संगीता आज भी बड़ी स्क्रीन के साथ साथ छोटी स्क्रीन पर अदाकारी और हिदायतकारी के जौहर दिखाती नजर आती है। संगीता ने बतौर अदाकारा उर्दू और पंजाबी की तकरीबन 150 फिल्मों में काम किया है। मोहम्मद अली, वहीद मुराद, सुल्तान राही, शाहिद और नदीम के साथ काफ़ी फिल्मों में काम किया। उनको मिलने वाले अवार्ड्स का जिक्र किया जाए तो 1978 में निगार अवार्ड बेहतरीन हिदायतकारी फिल्म मुट्ठी भर चावल, निगार अवार्ड बेहतरीन मुआविन अदाकारा फिल्म ये अमन 1971 रिलीज़, और फिर मेरा नाम मेरा बदनाम 1984 के लिए निगार अवार्ड, खसूसी अवार्ड फिल्म सोसाइटी गर्ल और फिल्म सोना चांदी 1983 के लिए। संगीता से पहले मैडम नूरजहां, मैडम जीनत और नामवर अदाकारा शमीम आरा भी हिदायतकारी कर चुकी थी। हिदायतकारा बनते ही संगीता को सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि उसे कई फिल्म साजों और ख़ास तौर पर कई बड़े हिदायतकारों ने अपनी फिल्मों में कास्ट करने से अदम दिलचस्पी जाहिर कर दी और फिल्मी हलकों में ये बात गर्दिश करने लगी कि संगीता ने हिदायतकारा बनकर अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। मगर वक्त ने यह साबित कर दिया कि संगीता का फैसला दुरुस्त था। संगीता एक कामयाब तरीन हिदायतकारा बन गई। बतौर हिदायतकारा संगीता ने मुख्तलिफ अछूत और इंतहाई बोल्ड मौज़ूआत पर फिल्में बनाई। मुट्ठी भर चावल और मैं चुप रहूंगी के मौज़ूआत बोल्ड थे। बतौर खातून रिकॉर्ड्स के मुताबिक वो पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा फिल्मों की डायरेक्टर है। बतौर हिदायतकारा मजमूई तौर पर 80 फिल्में रिलीज़ की, जिनमें से मुतअद्दिद फिल्मों में उन्होंने खुद भी अदाकारी की। उन्होंने एक ही साल में 5 फिल्में भी बनाई और इनमें से ज़्यादातर कामयाब हुई। उस दौर में संगीता का फिल्म डायरेक्ट करने का दावा करना बहुत बड़ी बात थी और उन्होंने ये साबित भी किया कि औरत हर काम कर सकती है। संगीता का पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में अहम तरीन किरदार है। वो खुद कहती है
میں نے تو سوچا تھا کہ ڈاکٹر بنوں گی اور میڈیکل دنیا میں نام پیدا کروں گی، لیکن میرے والدین کو شوق تھا، کہا مجھے بحیثیت اداکارہ متعارف کرائے جائے۔ ہمارے گھر اور اسٹوڈیو میں ملک کے ممتاز ترین فنکاروں کا آنا جانا لگا رہتا تھا۔ مشرقی پاکستان موجودہ بنگلہ دیش سے تعلق رکھنے والے اداکار رحمان نے مجھے اپنی فلم کے لیے ہیروئن منتخب کیا، جبکہ میں اسکول میں زیر تعلیم تھی۔ فلم انڈسٹری کے لیے میں نے اپنا نام بھی تبدیل کیا۔ میری والدہ نے فلموں کے لیے میرا نام سنگیتا رکھا۔ اس دوران چھوٹی بہن بھی فلم انڈسٹری کا حصہ بنی۔ والدہ نے اس کا فلمی نام کویتا رکھا۔ جب میں نے فلم انڈسٹری میں قدم رکھا تو مداحوں کا بھی ایک بڑا حلقہ بن گیا۔ مجھے اداکاری کرنا بہت اچھا لگتا تھا۔ کہتی ہے میں نے اپنی پہلی فلم 18 سال کی عمر میں ڈائریکٹ کی تھی۔ جب ہیروئن تھی تو مجھے لگا کہ ہدایت کاری کا کام اچھا ہے۔ میں اداکاری کے دوران کیمرے کے پیچھے ہونے والی چیزوں کا مشاہدہ کرتی تھی کہ کون سی چیز کیسے کام کرتی ہے۔ جب میں فلم انڈسٹری میں آئی تو کم عمر تھی، جبکہ شہرت بے حد مل چکی تھی اور کام بھی بہت مل رہا تھا، لوگ پسند کر رہے تھے۔ لیکن میں نے جائزہ لینا شروع کیا کہ سیٹ پر سب سے زیادہ اہم شخص کون ہے۔ اندازہ ہوا کہ ڈائریکٹر سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے۔ تب میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے ہدایت کارہ ہی بننا چاہیے۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ میرے والد اس فلم کے آغاز سے قبل آخری رات تک مجھے سمجھاتے رہے کہ میں اتنی کم عمری میں فلم کی ڈائریکشن نہ دوں، لیکن میرے اندر ایک لگن تھی۔ میں نے 1976 میں بطور ہدایت کارہ فلم سوسائٹی گرل ڈائریکٹ کی۔ یہ فلم بولڈ موضوع پر مبنی تھی اور میری اس کاوش کو بے حد پسند کیا گیا۔ جب فلم ریلیز ہوئی تو مشہور ہدایت کار حسن طارق اور نظر الاسلام میرے گھر آئے اور فلم کی کامیابی پر والد کو مبارکباد اور اچھی ڈائریکشن کرنے پر مجھے شاباش دی۔ یوں میرا حوصلہ مزید بڑھا۔ دراصل میں کلاسک انگلش فلمیں بہت توجہ اور غور سے دیکھتی تھی، جن سے مجھے ہدایت کاری کے اسرار اور رموز سیکھنے میں کافی مدد ملی۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے ہمیشہ کردار کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے اس میں ڈوب کر اداکاری کی، کبھی نخرہ نہیں کیا کہ میں تو جوان ہوں، بوڑھا کردار کیوں کروں۔ ایک مرتبہ مقبول اداکارہ بیگم پارہ میرے والد کے پاس آئی۔ وہ اپنے ساتھ راجندر سنگھ بیدی کے ناول پر مبنی ایک چادر میلی سی کا اسکرپٹ بھی ساتھ لائی تھی۔ انہوں نے اسکرپٹ مجھے دیا۔ انہوں نے ماں کا کردار خود کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا۔ مجھے یہ اسکرپٹ پسند آئے اور اسے ایکس بند کرنے کا ارادہ بھی ظاہر کیا۔ فلم کا نام مٹھی پر چاول رکھا تھا، لیکن فلم کی شوٹنگ ابھی شروع نہیں ہوئی تھی کہ بیگم پارہ کو بھارت واپس جانا پڑ گیا، جس کے بعد ان کا کردار یعنی ماں کا کردار میں نے خود کیا، جس کی بے حد تعریف کی گئی جبکہ میں ان دنوں جوان تھی۔ اس فلم کو 1978 کا بہترین نگار فلم ایوارڈ دیا گیا اور اسے ہدایت کاری، اداکاری اور تدوین کاری کے بھی ایوارڈ ملے تھے۔